बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे अपने मतलब की मालूमात हासिल करने के लिए इंडियन आर्मी के कैंपों में घुसना था और कैंपों में घुसने के लिए मेरे पास चाय बेचने का कारोबार था। इस सिलसिले में मेरी एक आर्मी क्लर्क से बात हो गई थी, जिसने आज मुझे लंगर इंचार्ज से मिलाना था। लंगर इंचार्ज उस वक़्त फौजियों में लंगर की तकसीम का जायज़ा ले रहा था और वो खासा मसरूफ़ लग रहा था जब क्लर्क ने उसे अपनी तरफ मुतवज्जे किया। वो सूबेदार था और पुराना घाघ दिखाई देता था। मेरा तारुफ करवाने के बाद क्लर्क ने उसे कहा कि इनकी चाय आपके पास आएगी, इसे पास करना आपका काम है। ये मेरे दोस्त हैं और इनका काम ज़रूर होना चाहिए। ये आपकी सेवा भी करेंगे। लंगर इंचार्ज ने मेरा जायज़ा लिया और कहा कि साहब, माल ठीक हो तो हम क्यों अनफिट करेंगे। और साथ उसने क्लर्क को कहा कि शाम को वो इसे मेरे क्वार्टर में ले आए। वो बमा फैमिली रहता था। मैंने हामी भर ली और हम कैंप कमांडेंट के दफ्तर की तरफ चल पड़े। कैंप कमांडेंट का दफ्तर क्वार्टर गार्ड से मुल्हिक था। कमांडेंट एक फुल कर्नल था और उस वक़्त खाने के वक्फे पर गया हुआ था। उसके दफ्तर के तमाम क्लर्क मेरे साथी क्लर्क के खूब जानने वाले थे। उनकी बेतकल्लफ़ी को देखकर मुझे अंदाज़ा हुआ कि अडोज से लेकर लंगर और कमांडेंट दफ्तर तक एक जंजीर बनी हुई है। सब मिल बांट कर खाते हैं। ट्रेनिंग करने वाले 3 माह के लिए आते हैं और इस दौरान की खुराक, साबुन, तेल, तौलिया और दूसरी अशिया उनको फ्री मिलती थी। उनकी क्वालिटी में हेर फेर करके और ठेकेदारों से मिली भुगत करके ज़्यादा कीमत के टेंडर मंजूर किए जाते। इसीलिए इन तीनों दफातर के क्लर्क आपस में खासे बेतकल्लुफ़ थे। तमाम हालात का जायज़ा लगाकर मैं एडोज क्लर्क के साथ वापस आ गया। शाम को मुझे लंगर इंचार्ज के घर जाना था। एडोज क्लर्क को आइंदा श्याम पुकारूंगा ताकि आसानी रहे। श्याम ने वापस आते हुए मुझे कहा, लंगर इंचार्ज को खुश करने के लिए शाम को मुनासिब रकम हमरा ले आऊं। शाम 6 बजे मैं होटल से फिर छावनी के लिए रवाना हुआ। श्याम मुकर्ररा जगह पर मेरा मुंतजिर था। हम दोनों लंगर इंचार्ज के घर 7 बजे शाम को पहुंच गए। लंगर इंचार्ज क्वार्टर में रहता था। उसने हमें एक कमरे में बिठाया। रस्मी गुफ्तगू और हाथर तवाज़ो के बाद उसने खुद चाय की बात छेड़ी और अपनी अहमियत जताने के लिए बोला कि अगर मैं चाय पास ना करूं, एडोज वाले कुछ नहीं कर सकते। आहर को मैंने 1200-1300 अफराद को खुराक के मामले में मुतमईन करना होता है। सूबेदार बनते बनते एक सिपाही को 22 या 23 साल लग जाते हैं और वो रिटायरमेंट के करीब होता है। और ऐसा सूबेदार अगर किसी दौलत पैदा करने की जगह पर लग जाए तो फिर बहुत ही कम ऐसे होते हैं जो अपने हाथ साफ रखते हैं। सूबेदार ने साफ अल्फाज में कहा कि आपकी चाय पास भी करवाऊंगा और तारीफ भी करूंगा, मगर ताली दोनों हाथों से बजती है। सूबेदार को राह रास्त पर लाने की अभी मैं सोच ही रहा था कि उसने खुद मेरी मुश्किल हल कर दी। उसने कहा कि जवानों के लिए रोज़ाना 4000 कप चाय बनती है, इसलिए आपको अंदाज़ा होना चाहिए कि हम रोज़ाना कितनी चाय इस्तेमाल करेंगे। चाय की मंजूरी के बाकी मराहल आप खुद तय करेंगे। जिस दिन से आपकी चाय मेरे मैस पर बननी शुरू होगी, उस दिन से लेकर हर माह 5000 रुपया मैं आपसे लूँगा। मैंने मंजूर कर लिया और पेशगी 2000 रुपये भी उसे दे दिए। थोड़ी देर बाद हम उसके घर से लौट आए। श्याम ने मुझे रात 8 बजे शराब खाने मिलने का कहा। अब 8 बजने में टाइम ही कितना रह गया था। मैंने होटल जाने की बजाय सीधा शराब खाने का रुख किया। श्याम ने जिस तरह मुझे पैसे लौटाते हुए देखा तो उसने मुझे एक मोटी मछली समझ लिया और उसने कोशिश की कि कोई भी मरहला उसकी मौजूदगी के बगैर पूरा ना हो। 8 बजे वो 2 फौजियों के हमरा आया। उसने बताया कि ये कैंप कमांडेंट के दफ्तर में काम करते हैं। शाम हमने कुछ गपशप की और कुछ काम की बातों में गुजारी। मुझे यूं ही शक पड़ गया कि श्याम इतनी जल्दी मुझे सबसे क्यों मिलवा रहा है। अगरचे मैं उन दोनों फौजियों को कैंप कमांडेंट के दफ्तर में देख चुका था, लेकिन फिर भी तसल्ली के लिए मैंने अपने काम की बात को इससे आगे ना बढ़ाया और कहा कि मैं कल श्याम के दफ्तर में आऊँगा और उसके हमरा कैंप कमांडेंट से मिलूंगा। जब वो शराब नोशी कर रहे थे तो मैं उनके चेहरों से उनके दिली जज्बात की अक्कासी कर रहा था, क्योंकि नशे की हालत में इंसान दिल की बात जुबान पर ले आता है और चेहरा उसकी अक्कासी करता है। मैंने महसूस किया कि श्याम और दूसरा फौजी बात बात पर हंस रहे हैं और तीसरा फौजी गहरी सोच में खो जाता था। मैं उसकी तरफ मुतवज्जे हुआ और कहा कि क्या बात है यार, बीवी की याद आ रही है। वो खिसियानी सी हंसी के बाद फिर चुप हो गया। मैंने 2-3 बार उसे टटोलने की कोशिश की, लेकिन वो दिल की बात जुबान पर ना लाया और ना ही उसकी खामोशी और सोचने में कोई फर्क आया।
शराब खाने में कोई टॉयलेट वगैरह नहीं था, इसलिए मैंने छोटी उंगली का इशारा करके अपनी हाजत का इजहार किया। श्याम ने कहा कि बाहर सड़क की दूसरी जानब। मैंने इस खामोश जवान का हाथ थामा और उसे साथ चलने का कहा। वो मेरे साथ बाहर आ गया। सड़क की दूसरी जानब फारग होकर मैंने कहा कि ऐसे माहौल में जहां इंसान सब गमों से दूर हो जाता है, तुम क्यों उदास बैठे हो? परेशानियां मेरी भी हैं, मगर हर परेशानी का कोई ना कोई हल भी होता है। अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हारी हर मुमकिन मदद करने के लिए तैयार हूँ। और अगर चल सकते हो तो वापसी मेरे साथ मेरे होटल चलो, वहां बैठकर जो भी परेशानी हो बता देना। वह कुछ देर सोचता रहा और बोला, साहब, आप पहली बार मुझसे मिले हो और मेरी परेशानी का अंदाज़ा लगा लिया। यहाँ मेरे साथ वाले हैं कि मुझे आज तक किसी भी बात या परेशानी का नहीं पूछा। आप में मुझे एक हमदर्द इंसान दिखाई देता है। वापसी पर मैं आपके साथ चलूंगा। शराब खाने से मैं आधे घंटे बाद उठाऊंगा और फिर सिविलियन लिबास में आपके होटल के बाहर पहुंच जाऊंगा। आप भी मेरे आने के बाद जल्द आने की कोशिश कीजिएगा। मैंने उसे दिलासा दिया और हम वापस आ गए। मैंने उसके गिलास में ज़्यादा शराब डाली ताकि वो ज़्यादा नशे में आ जाए। कुछ देर बाद उसने सर दर्द की शिकायत की और उठकर बाहर चला गया। हमारे टेबल पर महफल उस वक़्त शबाब पर थी, इसलिए दूसरों ने उसके जाने का ख़ास नोटिस ना लिया। तकरीबन 11:30 बजे हमारी महफल बर्खास्त हुई। मुझे यकीन था मेरी तरह श्याम और उसका साथी भी मुस्तकबिल के सुनहरे ख्वाब में डूबे हुए थे। यहाँ पर एक बात अर्ज करता चलूँ कि सिवाय बंगाल और मदारस के दूर दराज देहातों के जहाँ मुकामी ज़ुबान बोली जाती है, सारे भारत और फ़ौज में जो ज़ुबान बोली जाती है वो ऐसी उर्दू है जिसमें संस्कृत के 30 या 40 अल्फाज शामिल किए गए हैं। ठट्ठा और कर्क में संस्कृत ज़ुबान सिर्फ सियासी जलसों में बोली जाती है। सारे भारत की ज़ुबान वही है जो फिल्मों और गानों में इस्तेमाल होती है। ये 30-40 संस्कृति अल्फाज याद करके उनको मुनासिब जगह इस्तेमाल करके आप हिंदी ज़ुबान के माहिर बन सकते हैं। दौरान ट्रेनिंग मुझे 60 से ज़ायद संस्कृत के अल्फाज याद और उनका सही जगह इस्तेमाल करना सिखाया गया था। मैं शराब खाने से निकला, रिक्शा पर बैठा और होटल की राह ली। वो क्लर्क, जिसका नाम अशोक सिन्हा था, होटल की लॉबी में मेरा मुंतजिर था। मैं उसे अपने हमरा लेकर अपने कमरे में आ गया। शराब खाने से हमरा लाई हुई बोतल खोली और उसे एक पैक बनाकर दिया। मैंने उसे कहा कि अगर इंसान इंसान के काम नहीं आएगा तो क्या ये परिंदे और जानवर काम आएंगे? मैंने कहा कि मैं बिल्कुल अकेला हूँ, अपनी ज़रूरत से ज़्यादा आमदनी है, बम्बई में रिहाइश है और कारोबार बढ़ाने के लिए यहाँ आया हूँ। पंजाबी हूँ और ज़ात पात पर यकीन नहीं रखता। इंसान दोस्त हूँ, तुम्हें परेशान देखकर ना रह सका और तुम्हें यहाँ बुला लिया। साफ बताओ किस बात ने तुम्हें परेशान कर रखा है? जो कुछ भी मेरे बस में हुआ तुम्हारे लिए करूँगा। शराब के नशे में अशोक सिन्हा जब्त के सब बंधन तोड़ बैठा और धाड़े मार मार कर रोने लगा। मैं चाहता था कि वो ज़्यादा देर ना रोए, क्योंकि दुख में रोने से ना सिर्फ सुकून मिल जाता है बल्कि ढारस भी मिलती है। मैं अशोक के करीब बैठ गया और कहा कि मर्द रोया नहीं करते। तुम मर्द भी हो और फौजी भी हो, तुम्हें तो हरगिज नहीं रोना चाहिए, बल्कि अपनी परेशानी दूर करने की तदबीर करनी चाहिए। ये मेरा वादा है कि तुम्हारी हर मुमकिन मदद करूंगा। अशोक ने कहा कि साहब, मेरे पिताजी फौत हो चुके हैं। मेरी 3 बहनें हैं, जवान हैं, मगर जहेज ना होने की वजह से सगाई नहीं हो पा रही। मेरी आमदनी कलील है, इतने ज़्यादा जहेज का बंदोबस्त करना मेरे बस का रोग नहीं। बड़ी बहन की एक जगह मंगनी हुई है, मगर जहेज ना होने की वजह से वो भी मंगनी तोड़ने की बात कर रहे हैं। माता जी इस गम में घुल घुल कर बीमार हो चुकी हैं। मैंने हर मुमकिन कोशिश की, मगर कहीं से भी रकम का बंदोबस्त नहीं हो सका। मैं हर मुश्किल से मुश्किल काम करने के लिए तैयार हूँ, मगर अपनी बहन की सगाई टूटते नहीं देख सकता। उसकी दुख भरी दास्तान बरसगीर के 80% घरानों की दास्तान थी। लाखों लड़कियां जहेज ना होने की वजह से अपनी शादी की उम्र अबूर करके बूढ़ी हो चुकी हैं। वालिदैन की मजबूरी को लड़के वाले सुनना भी पसंद नहीं करते और लड़के का बाकायदा भाव ताव करके उसे ब्याहते हैं। और जिन लड़कियों वालों के पास देने को कुछ नहीं होता, वो झूठी आस लगाए बूढ़ी हो जाती हैं। और जो ज़रा मॉडर्न जहन रखती हैं वो घर से भाग जाती हैं और उनका अंजाम बिल आखिर किसी कह बहाने में होता है। मैंने अशोक से पूछा कि उसे कितनी रकम की ज़रूरत है। उसने कहा कि बड़ी बहन की शादी के लिए अगर उसे 25,000 रुपये मिल जाएं तो वो इस फर्ज से सबकदोश हो सकता है।
میں نے اسے کہا کہ اگر تمہیں 25,000 مل جائیں تو تم صرف ایک بہن کی ذمہ داری سے سبق دوش ہو سکو گے، باقی بھی تو 2 بہنیں ہیں، ان کا کیا ہوگا؟ میں نے کہا کہ میں تمہاری مدد کرنے کے لیے تیار ہوں، مجھے بھی ایک مخلص دوست کی تلاش ہے اور شاید تم ہی ایسے دوست ثابت ہو سکو گے۔ بہرحال تم فکر نہ کرو، میں تمہاری ہر مجبوری میں تمہارے ساتھ ہوں۔ میں نے اسے کہا کہ بمبئی میں ہم نے ایک کلب بنایا ہوا ہے جس میں صرف غیر شادی شدہ مرد اور عورت ہی ممبر بن سکتے ہیں۔ اس میں ہم ہر طبقے کے لوگوں کو ممبر بناتے ہیں اور ان کے لیے نہ صرف رشتے تلاش کرتے ہیں بلکہ شادی کے وقت بھرپور معاونت بھی کرتے ہیں۔ تمہاری بہن کی شادی کے لیے اپنی طرف سے اور کلب کی طرف سے پورے 25,000 کا بندوبست کر دوں گا، بلکہ تمہاری دوسری 2 بہنوں کے لیے بھی کلب کی طرف سے موزوں رشتے تلاش کریں گے۔ میں نے اسے خاصی تسلی دی اور پھر اچانک مجھے کچھ یاد آ گیا۔ اسے کہا کہ بہت سارے فوجی بھی ہمارے کلب کے ممبر ہیں، ان ممبروں میں جہاں تک مجھے یاد ہے ٹینک رینجمنٹس کے جوان اور افسران بھی شامل ہیں۔ پھر یادداشت پر زور دیتے ہوئے میں نے کہا، مجھے یاد ہے کہ ٹینک ریجمنٹ کا ایک جوان جس کی بہن کی شادی بھی اسی وجہ سے رکی ہوئی تھی، وہ ہمارے کلب کی دہلی کی شاخ کا ممبر بنا تھا۔ وہ پنجاب کے کسی علاقے کا رہنے والا تھا۔ اس کی بہن کی شادی بھی ہمارے کلب کی اعانت سے ہوئی تھی۔ کلب کے قواعد و ضوابط کے مطابق اس نے کلب کی رقم جو اس نے لی تھی نہایت معقول اور آسان اقساط میں واپس کرنی تھی۔ میں نے ماتھے پر ہاتھ مارتے ہوئے کہا کہ اس کا نام اور ریجمنٹ ذہن سے نکل گئی ہے، لیکن اس کا نام سامنے آتے ہی میں فوراً نہ صرف اسے پہچان لوں گا بلکہ باقی قرض کی ادائیگی کا تقاضا بھی کروں گا۔ میں نے اسے کہا کہ اگر قرض حاصل کرنے والے ادائیگی بند کر دیں گے تو یہ نیک مقصد سے بنا ہوا کلب کا سسٹم کیسے چلے گا؟ میں نے دوبارہ کہا کہ اگر نام اور ریجمنٹس کی لسٹ سامنے ہو تو میں اسے نام سے فوراً پہچان لوں گا۔ اشوک کو اپنی مشکل حل ہوتی ہوئی سامنے نظر آ رہی تھی اور اس کے لیے اسے میری خوشنودی کی ضرورت تھی۔ اس نے کہا کہ صاحب، آپ کی بڑی مہربانی کہ اس مشکل وقت میں آپ نے میرا ساتھ دینے کا وعدہ کیا ہے۔ یہ ہے تو خلاف قانون، میرے پکڑے جانے کی صورت میں میرا کورٹ مارشل بھی ہو سکتا ہے، لیکن پھر بھی وہ مکمل فائل جو میرے دفتر کے ایک کلرک کے پاس ہے کسی نہ کسی طرح کل رات میں آپ کو آپ کے ہوٹل میں لا کر دے دوں گا اور آپ اس سے اپنے مطلوبہ شخص کو تلاش کر لیجئے گا۔ اگلی صبح دفتر کے ٹائم سے پہلے وہ فائل میں آپ سے واپس لے جاؤں گا۔ اس کا ذکر بھی کسی سے نہ کیجیے گا۔ تھوڑی دیر بعد میں نے اسے رخصت کرتے ہوئے 1,000 روپیہ اس کی جیب میں ڈال دیا۔ اس فائل کا حصول میرے لیے کسی جیک پوک سے کم نہیں تھا اور اشوک کو میں نے اپنے قابو میں کر لیا تھا۔ دوسرے دن میں ایڈوز کے دفتر میں گیا اور ایڈوز سے ملا۔ لیفٹیننٹ گپتا ایڈوز تھا اور میں پہلے روز بھی اسے مل چکا تھا۔ میں نے ان سے کہا کہ مجھے آئے ہوئے یہاں کافی روز ہو گئے ہیں اور میرے چائے کے سیمپل ابھی تک آپ کے دفتر میں ہی پڑے ہوئے ہیں۔ میں ممبئی کی پر رونق زندگی سے آ کر یہاں مقید ہو چکا ہوں اور بہت بور ہو چکا ہوں۔ آپ میرے چائے کے سیمپل متعلقہ افراد تک پہنچائیں تاکہ ٹیسٹ کر کے کچھ فیصلہ ہو سکے۔ ایڈوز سے میری ساری گفتگو انگلش میں ہوتی تھی۔ میری شخصیت نپی تلی انگلش سے متاثر ہوا یا اس کے پیچھے بھی نوٹوں کی کشش تھی؟ اس نے میرے سامنے اپنے دفتر کے ایک کلرک کو میری سیمپل لنگر بھجوانے کا آرڈر دے دیا اور کہا کہ یہ محض ایک رسمی کارروائی ہے کہ سیمپل چیک کرنے کے لیے لنگر میں بھیجے جاتے ہیں۔ میں بغیر لنگر میں بھیجے بھی فیصلہ کر سکتا ہوں، اور جہاں تک تمہاری بوریت کا سوال ہے تو کل شام تم میرے مہمان بنو گے۔ میں تمہیں اپنے ہمراہ آفیسرز میس میں لے چلوں گا۔ پھر میں کرنل گپتا کا شکریہ ادا کر کے ان سے اجازت لے کر کلرکوں کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ شیام سے کچھ دیر گپ شپ کی اور اس نے کہا کہ کرنل گپتا نے آپ کے سیمپل میس میں بھجوانے کا آرڈر دے دیا ہے۔ میں نے کہا کہ میں ان سے مل کر آ رہا ہوں، ابھی کام جلدی کرنا ہے، اس لیے مجھے کیمپ کمانڈنٹ کے پاس لے چلو۔ وہاں جانے کا عذر میں نے یہ پیش کیا کہ چونکہ میرے سیمپل لنگر میں جا رہے ہیں اور شاید آج یا کل وہاں استعمال ہوں۔ تھوڑی دیر بعد شیام مجھے لے کر کیمپ کمانڈنٹ کے دفتر چلا گیا۔ میں اشوک سے ملنا چاہتا تھا۔ اشوک نے مجھے دیکھا تو اس کے چہرے پر مکمل اطمینان تھا۔ اس نے آنکھوں میں مجھے جتا دیا کہ کام ہو گیا ہے۔ وہاں رسمی بات چیت ہوئی۔ شیام نے ایک دوسرے کلرک کو کہا کہ ان کے چائے کے سیمپل آج لنگر پر بھجوائے جا رہے ہیں، اگر کوئی شکایت ہو تو مجھے بتا دینا۔ یہ دوسرا کلرک وہی تھا
جو شیام کے ساتھ گزشتہ رات ان کے ہمراہ آیا تھا۔ وہاں سے جب ہم واپس لوٹنے لگے تو اچانک کیمپ کمانڈر سے سامنا ہو گیا۔ شیام نے اسے سلیوٹ کیا اور اس نے میری طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ میں نے آگے بڑھ کر اپنا تعارف کروایا اور اپنی احمد نگر آنے کی وجہ بتلائی اور کہا کہ آج میرے چائے کے سیمپلز میس پر بھیجے جائیں گے۔ ہم دونوں انگریزی میں بات کر رہے تھے۔ کالروں پر سرخ پٹی لگائے ہوئے اکڑے ہوئے کرنل کو میرا ایک کلرک کے ساتھ اس طرح گھومنا اچھا نہیں لگا۔ اس نے کہا کہ آپ اگر مجھ سے ملنے آئے ہیں تو پھر سیدھے میرے دفتر آ جاتے۔ میں نے شیام کو اشارہ کیا اور اس کرنل کے پیچھے اس کے دفتر کی طرف چل پڑا۔ بہت سجا سجایا دفتر تھا۔ کرنل نے مجھے بیٹھنے کو کہا۔ میں چاہتا تھا کہ کرنل صاحب کو بھی متاثر کر لوں۔ اس کا نام ملہوترا تھا۔ میں نے اسے کہا کہ کرنل صاحب، میں 2 مرتبہ آپ سے ملنے یہاں آ چکا ہوں، مگر آپ دفتر میں موجود نہ تھے۔ میری چائے کے سیمپل ایڈوز کے دفتر سے لنگر تک پہنچ چکے ہیں۔ اصولاً مجھے پہلے آپ سے ملنا چاہیے تھا، کیونکہ سارے کیمپس کے افسروں اور جوانوں کے انچارج آپ ہی ہیں اور ان کی مکمل دیکھ بھال کی ذمہ داری بھی آپ ہی کی ہے۔ آپ کے دفتر تک آنے کے لیے میں نے ایڈوز کے دفتر سے ایک کلرک کو ہمراہ لیا، کیونکہ مجھے پتہ چلا تھا کہ آپ سے ملاقات کے لیے درخواست دینی پڑتی ہے۔ میں یہاں ہوٹل میں ٹھہرا ہوں اور زیادہ دن یوں ہی نہیں رہ سکتا، اس لیے یہ شارٹ کٹ راستہ اختیار کیا۔ اس کے ساتھ ہی میں نے اپنا بزنس کارڈ کرنل کو پیش کیا۔ موسم بھی اچھا خاصا گرم تھا۔ کیمپ کے راؤنڈ کی گرمی دفتر میں لگے اے سی نے کم کر دی تھی اور کرنل بھی ٹھنڈا ہو چکا تھا۔ غیر اپوائنٹمنٹ کے آنے کی جب میں نے معذرت پیش کی تو کرنل نے مجھ سے پوچھا، چائے پئیں گے یا کافی؟ میں نے کہا کہ چائے، مگر بشرط یہ کہ آپ میری چائے کے سیمپل سے چائے بنوائیں۔ میرے بریف کیس میں 2 چائے کے سیمپل پڑے تھے، وہ دونوں نکال کر میں نے میز پر رکھ دیے۔ کرنل نے اپنے بیٹ مین کو بلایا اور اسے میری دی ہوئی چائے بنانے کا کہا۔ تھوڑی دیر میں چائے بن کر آ گئی۔ کرنل نے چائے کا گھونٹ لیا تو پوچھا کہ اس کے دام کتنے ہیں۔ میں نے قیمت بتا دی۔ چائے کا کپ ختم کرتے ہی اس نے انٹرکام پر میس انچارج کو فون کیا اور کہا کہ آج جو نئی چائے کے سیمپل آئے ہیں وہ میں نے پی ہے، مجھے بہت پسند آئی ہے۔ میں نے اس کا شکریہ ادا کیا۔ چند لمحے ادھر ادھر کی باتیں کرنے کے بعد میں نے اجازت چاہی۔ کہا کہ سر، کل میں کرنل گپتا کے ہمراہ آفیسر میس میں آ رہا ہوں، امید ہے وہاں آپ سے بھی ملاقات ہوگی۔ ملہوترا نے سر ہلایا اور مسکرا کر کہا، جوان، تم آفیسر کی طرح دکھتے ہو، اس لیے آفیسرز میں ہی رہا کرو۔ میں نے دوبارہ شکریہ ادا کیا تو کرنل نے مسکرا کر کہا کہ میری ٹرانسپورٹ تمہیں ہوٹل تک چھوڑ آئے گی۔ 10 منٹ تک ایک جیپ دفتر کے سامنے آ کر رکی، جس میں بیٹھ کر میں ہوٹل واپس آ گیا۔ کرنل ملہوترا اور گپتا کو کیا پتا کہ جو کام میرے لیے ان کے دفاتر کے کلرک کر رہے تھے وہ کسی بھی صورت آفیسرز کے درمیان رہنے سے نہیں ہو سکتے تھے۔